बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व नहमदुहु रसूलिल्लाह रसूलिल करीम। उस अल्लाह की मेहरबानी मुझ पर, इस पूरी दुनिया पे पाक-व-दिगार आलम में मदीने वाले साया हम सब पर। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 21 तारीख को आ रहे हैं। ये एक हमारे लिए मुस्लिम लीग के कारकुनों के लिए खुशी की बात है। आज आपने देख लिया, हमारे लिए, मेरे लिए जो टास्क है वो ये है, मैं बिल्कुल एक कमेटी का सरबराह नहीं हूँ। मेरे साथ मेरे सीनियर बैठे हुए हैं, जितने भी बैठे हुए सारे पार्टी में मुझसे सीनियर है। लॉजिस्टिक्स का मैंने अरेंजमेंट करना है और डिसिप्लिन के साथ आज थोड़ी सी ज़ाहिर है उनको फ्रस्ट्रेशन है कि हम, वो कहते हैं कि हम 50 जाएंगे, हम कहते हैं कि जी हम आपको 30 सीटें देंगे। हम ट्रेनें भर के जा रहे हैं, यहाँ से ट्रेनें भर के जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे पास पोजीशन यह है कि एस्पायरेंट से ज़्यादा है। इसीलिए मैंने एक मीटिंग हाला में भी रखी है, हमने इंटीरियर सिंध को वहाँ पे बुलाया। हमने कहा कि भाई आप भी आओगे तो खामखा में, वो कहते हैं, जिसको कहता हूँ कि ये इतनी आपको हम सीटें दे सकते हैं, तो वो आगे से शोर शराबा। मैंने कहा अच्छा ठीक है, लाहौर आ जाओ, बात कर लेते। अब तो सॉरी, हाला आ जाओ, बात कर लेते। अब कोई कहते हैं कि जी हम खुद जाएंगे, खुद आएंगे। अभी भी आपने सुना कारकुन ये कहते हैं कि हम खुद जाएंगे, खुद आएंगे। भाई ऐसे नहीं, इकट्ठे चलेंगे और डिसिप्लिन के साथ चलेंगे। इसलिए और बिल्कुल किसी को कोई एम्बैरेसमेंट नहीं होने देंगे। हम एक चीज़ साबित करना चाहते हैं कि हम डिसिप्लिन के कायल हैं। 1 2 हम लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स हैं, कानून के मुताबिक ही चलेंगे इंशाल्लाह। इसलिए कि हमारा कायद कानून का पाबंद है। दूसरा, दिलेर है, डरने वाले नहीं है, घबराने वाले नहीं है। वैसे तो हमारा प्रोग्राम था बाई रोड जाने का, बाद में ये हुआ कि जी ये मतलब रोड जो है वो तो टाइम। एक और जो मैं, अगर आप लोग इजाज़त दें कि मोटरवे तो सक्खर तक बनी हुई है, उससे पहले नेशनल हाईवे टाइम बहुत लगेगा और फिर हमारा टाइम भी ज़ाया होगा। फिर काफ़िले में अगर किसी गाड़ी के साथ कोई टायर पंचर भी हो जाता है तो फिर काफ़िले का क्या बनेगा। इसलिए हम ट्रेनों में जा रहे हैं यहाँ से, और इंशाल्लाह ट्रेन मुख्तलिफ स्टॉप से, कराची के, हैदराबाद के, हर ज़िले के जो ट्रेन के स्टॉपेजेस हैं वहाँ पे हमारी ट्रेनें स्टॉप करेंगी और कारकुनों को उठाएंगी। किसी कारकुन को कोई तकलीफ परेशानी नहीं होनी चाहिए। ये मेरा काम है इंश्योर करना, इंशाल्लाह, और इंश्योर करेंगे कि किसी कारकुन को कोई तकलीफ ना हो, कोई परेशानी ना हो। अच्छा, अब ये था कि जी ये तो पूरा मोटरवे तो आपको पता है ना, खा चुके। मोटरवे के पैसे आए थे 2 ज़िलों में, कोई 8 अरब रुपए खा गए ज़मीन की एक्वायर करने की। अगर वो ना खाए होते तो आज मोटरवे बना होता। अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब 2017-18 वाला ये जो धूम धड़क्का हुआ वो ना होता तो शायद कराची तक मोटरवे बन चुका होता। मैं आपसे गुजारिश यही करता हूँ कि मैं अपने कारकुनों से आज मैं, मेरे नहीं, नवाज शरीफ साहब के कारकुनों को यही मैं रिक्वेस्ट कर रहा था, खुदा का वास्ता है। अच्छा, उनको शायद पता लगा कि सीटें कम मिल रही हैं उनके ज़िले को, तो भाई मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अकोमोडेट करने की, ज़्यादा। अच्छा, फिर उसके बाद यहाँ से इंशाल्लाह इंश्योर ये कर रहे हैं कि जहाँ से उठाएंगे ट्रेन से उसी पे वापस करेंगे, उसी स्टेशन पे वापस ड्रॉप करेंगे। फॉर एग्जांपल, अगर किसी को भिरिया रोड से उठाएंगे तो भिरिया रोड पे ही छोड़ेंगे, किसी को क्यामाड़ी पे उठाएंगे तो क्यामाड़ी पे ही छोड़ेंगे। ये हम अरेंजमेंट करेंगे, स्पेशल ट्रेन चलाएंगे और इंशाल्लाह बहुत अच्छे इंतजाम करेंगे। अब कारकुन हमारे नाराज़ है, आपने देखा
यहाँ पे मतलब एक ज़ाहिर है उनका जज्बा है, उनका जोश है। अब वो कहते हैं कि जी मैं तो खुद ही चला जाऊँगा। भाई खुदा का वास्ता है, इकट्ठे चलेंगे ना यार, मैं भी आपके साथ चलूँगा। हम सारे कमेटी के मेंबर्स भी उन्हीं ट्रेनों में होंगे, उन्हीं ट्रेनों में हम बटा के चले जाएंगे। हम कोई भी जहाज़ या गाड़ी कार पे नहीं जाएगा इंशाल्लाह। ये जो कमेटी के मेंबर्स हैं और दूसरे भी हैं, हालांकि सारे के सारे इस्तात रखते हैं कि जहाज़ पे जा सके। मैंने कहा नहीं, जब कारकुन की इजाज़त नहीं है तो आप मेहरबानी करके आप भी हमारे साथ ही चलें। मैं तो ज़ाहिर है आप फकीर सा आदमी हूँ, हम तो जाएंगे। बाकी अब कोई सवाल रहते हो? पहली बात तो ये आपने डिसिप्लिन की बात की, तभी कमेटी वालों को तो यहाँ सीटें मिल नहीं रही और डिसिप्लिन कौन था वो नजर तो कहीं आ नहीं रहा। दूसरी बात, कितने हजार बसें जो है वो यहाँ से बुक कराई गई जिनके कारकुनों को जिनके लेके जाना है। ट्रेनें जाएंगी यहाँ से और कब जाएंगी और क्या क्या आपका प्रोग्राम है, कितने दिन के बाद वापसी? अगर एक नहीं, जलसा खत्म होने के फौरन बाद रात को 2 बजे फिर हम चलते हैं। रात को 1-2-3 बजे फिर हम चलते हैं। बशीर ये बताएं कि मियाँ साहब जब आएंगे तो उनका सिंध का क्या शेड्यूल आपको कोई मिला है कि वो सिंध कब आएंगे? इस सवाल से कोई अगर नहीं, इस पे वो आएंगे तो बताएंगे ना, वो आएंगे तो बताएंगे, वो पाकिस्तान का लीडर है। मेरा सवाल, ट्रेनें 2 लगेगी, 4 चलेंगी, कितनी ट्रेनें चलेंगी और क्या प्रोग्राम है, क्या शहर जो आपके जिले जो है उसके अंदर कोई कन्वेंशन का होगा या आपके जो कैंप है वो लगेंगे या वो बैनर लगाए जाएंगे उनके इस्तकबाल के लिए, क्या ऐसे ही चले जाएंगे जैसे आप बैठे हुए यहाँ से ऐसे ही निकल जाएंगे? मेरी बात सुने, 15 तारीख से हम मुख्तलिफ जगह पे कैंप्स लगाएंगे, डेजिग्नेटेड प्लेसेस पे कैंप। नहीं, बड़ा अच्छा सवाल है आपका। डेजिग्नेटेड प्लेसेस पे कैंप्स लगेंगे और हमने कोई वो नहीं किया, किसी के साथ कोई मुखालफत नहीं, किसी को कोई मुखालफत नहीं। अपने कायद का पैगाम यही है कि अमन, वो देखिए क्या लिखा हुआ है, पढ़ लिया। अच्छा, इसी उसके साथ पाकिस्तान की खुशहाली को खुशामदीद करने के लिए हम जा रहे हैं। पाकिस्तान की खुशहाली को खुशामदीद हम करने जा रहे हैं। मेरे सीनियर भी हैं और दी गवर्नर हमारे जुबैर साहब, ये हमारे प्रेसिडेंट साहब भी बैठे हैं, ये सीनियर लोग हैं। ये सियासी ज़ुबान और आप लोगों के सवालात का, सियासी सवालों का जवाब तो ये बशीर साहब एक सवाल किसी भी सियासी जमात में किसी को कोई वहदा मिलता है तो उसकी कोई कुर्बानी होती है, उसने वक्त दिया हुआ होता है, लेकिन आपको कन्वीनर बनाया गया, आपसे सीनियर भी लोग मौजूद हैं, तो आपकी ऐसी क्या खिदमत थी पार्टी के लिए या सिर्फ खिदमत वही थी जो तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए आपने बयान दिया था? और फिर आपके बारे में जो आपकी पार्टी के लोग हैं वो ये कहते हैं आप पैराशूटर हैं। जी, पैराशूटर हैं। अच्छा, मुझे मुकर्रर किया है मेरे पार्टी ने, हमारे जो सीनियर हजरात बैठे हैं, डॉक्टर साहब हैं, ये हैं, हमारे एक साहब हैं, हमारे लाला हाशमी भाई है, हमारे शाह साहब है। एक आप सबकी इजाजत से एक अर्ज करूंगा कि आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस 21 सितंबर के रैली की तैयारी के हवाले से 21 अक्टूबर के रैली के तैयारी के हवाले से 1-2 लोग हमारे वो पार्टी ज्वाइन करेंगे, तो मेहरबानी करें सब सवाल करें। भाई उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, वो अपनी कितनी ट्रेनें बुक करवाई हैं और कितने ट्रेनों का तो ये बता देंगे, नहीं बताया ना, कितने ट्रेनें आप कितने कारकुन लेंगे? आपको 2 हाथ जोड़ के कहता हूँ मेरे सारे दोस्त, कन्वेनर साहब बता रहे हैं, कन्वेनर बता रहे हैं, आप तारीख क्वेश्चन तो होते हैं ना। अच्छा, जो कारकुन लाहौर में जमा हो रहे हैं उनके लिए तो गोल्डन 125 है। यहाँ से जो कारकुन जाएंगे उन्हें दिहाड़ी कौन देगा, उन्हें 125 कौन देगा, उनके लिए क्या इनाम है इसका? उनके लिए क्या इनाम है इसका? आपका सवाल अच्छा आवाज आ रही है भाई? पहली बात तो ये है कि ये जो ओकेजन है
یہ پاکستان مسلم لیگ کے کارکنان کے لیے بہت بڑا اوکیزن ہے. 4 سال کے بعد ہمارے قائد واپس آ رہے ہیں اور ان کے استقبال کرنے کے لیے ہم نے پوری پارٹی کے ٹاپ لیڈرشپ نے پلان بنایا اور میں اس بات کا جواب دے رہا ہوں جو آپ نے, کیونکہ ظاہر ہے وہ انہوں نے ذرا نیگیٹو سے سوال پوچھا تھا کہ کس خدمات نہیں بھائی میری نظر میں نیگیٹو تھا. میں آپ جو بھی کہیں تو اس کا کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے. وہ اس وقت وہ پوزیشن میں تھے, ان کے ساتھ ایک عمران خان صاحب نے ایک ہاتھ کیا تھا اور وہ ان کا فرض بنتا تھا, انہوں نے ہمت دکھائی تھی اور آ کے پبلک کے سامنے ایک پوزیشن رکھی تھی. جہاں تک یہ ہے کہ جی سیاسی بیک گراؤنڈ یا اس کی آگے آؤٹ لک ہے, وہ قائد محمد نواز شریف, شہباز شریف صاحب اور لیڈرشپ نے فیصلہ کیا. ہمارا ہمیشہ سے پہلے شاہ محمد شاہ صاحب پچھلے 5 سال سے سندھ کے وہ تھے اور میں ہر جلسے میں, آپ لوگ بھی موجود ہوتے تھے, ہر وقت یہ کہتا تھا ان کو اپوائنٹ کیا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب بھائی. تو وہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہمیں میاں صاحب کی بصیرت کتنی ہم چیلنج کر سکتے ہیں. تو اب بشیر محمد صاحب کو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے, ان کی ظاہر ہے بیک گراؤنڈ ہے, اور بیک گراؤنڈ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سیاسی جدوجہد کتنی, کسی کی 5 سال ہوتی ہے, کسی کی 2 سال ہوتی ہے, کسی کی 10 سال ہوتی ہے, لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ کتنی اس کی وہ ہے. اور ٹرینیں کتنی جا رہی ہیں؟ ٹرینیں 2 جا رہی ہیں, 2 ٹرینیں جا رہی ہیں, اور وہ ہو سکتا ہے کیونکہ آج ہے 7 تاریخ 6 تاریخ, تو ابھی ظاہر ہے جو جوش و خروش ہے, صحیح کر رہا ہوں, اس کے اور حالہ اتوار کو جب ہم جائیں گے تو وہاں ہمارے بھائی بھی وہاں آئیں گے بڑی تعداد میں, ان سے بھی پتہ چلے گا اور ڈسٹرکٹ سے پتہ چلے گا کہ اگر انٹرسٹ اس سے بھی زیادہ ہوا تو 3 ٹرینیں 4 ٹرینیں بھی ہو سکتی ہیں, اور بائی روڈ بھی لوگ جانے کے لیے کہہ رہے ہیں, جس طرح ابھی بشیر محمد صاحب بتا رہے تھے. سو سوال آپ جو بھی پوچھ سکتے ہیں, لیکن اس کو فوکس رکھیں اس 21 اکتوبر کے جلسے تک. 19 کو نکلیں گے, 19 کو نکلیں گے 20 تاریخ کو نکلیں گے. زبیر صاحب یہ بتائیے کہ ایک تو پچھلے 5 سال میں ہم نے دیکھا ہے کہ مسلم لیگ کی مرکزی قیادت کی جانب سے گنگا سنگھ کراچی بالخصوص بہت زیادہ نظر انداز رہا ہے, لیڈرشپ دورہ نہیں ہے. سیکنڈ یہ کہ یہاں پر جی ڈی اے جے یو آئی ایم کے پیپلز پارٹی کے خلاف ایک اتحاد بنانے جا رہی ہے, ان کی پریس کانفرنس میں کیا مسلم لیگ اس کا پارٹ ہے یا وہ اس میں شامل نہیں ہوگی؟ پہلے میں آپ کو ایک چیز کلیریفائی کر دوں شاہ صاحب, آپ نے کہا 5 سال بالکل اگنور کیا. اس پچھلے 5 سال میں میاں نواز شریف بھی واپس آئے, وہ تو 4 سال سے باہر ہیں. مریم نواز یہاں آئیں, شہباز شریف صاحب 2 یا 3 دفعہ یہاں آئے دورے کرنے, ایک دفعہ 4 دن یہاں 2021 سپتمبر میں آئے, 4 دن یہاں رہے تھے. شاہد خاقان عباسی, احسن اقبال بہت دفعہ آئے ہیں, اور آپ سب نے دیکھا, اور صرف کراچی نہیں پورے اندرون سندھ بھی گئے. تو یہ اگر کہنا کہ جی وہ نہیں یہاں وہ تھے آنے کے لیے تیار, تو ایسی بات نہیں ہے. اور یہ ابھی جب میاں نواز شریف آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے الیکشن کیمپین کا بھی وقت ہوگا, اس میں جو بھی سلسلہ ہوگا. شاہ صاحب آپ کو زبیر بھائی یہ سوال کا جواب بھی آپ نے دیا کہ وہ کارکن جو ان کو پیسے میں صرف ایک جواب کا کوشچن ہے. قائد میاں نواز شریف انشاءاللہ 21 تاریخ کو آئیں گے, اس کے بعد وہ اپنی پارٹی کو مشاورت کریں گے, اس کے بعد وہ فیصلے ان کو اختیار ہے جس کے ساتھ اتحاد کرے, جس کے ساتھ اتحاد نہ کرے. جو بھی وہ فیصلہ کرے گا ہم سب اس کے قائل ہوں گے. وہ جی ٹی اے سے کرے گا تو امن صدا کرا, وہ جے یو آئی سے کرے گا امن صدا کرے, وہ کسی اور سے بھی کرے, ایم کیو سے کرے, جس سے وہ قائد کا فیصلہ ہوگا, پارٹی کا فیصلہ. سیدھی بات, ہم انشاءاللہ 21 تاریخ کو پہنچیں گے. جو کنوینر صاحب ہے, یہ کنوینر صاحب یہ نہیں, ایسا نہیں ہے, سیاسی گھرانے سے بھی تعلق رکھتا. آپ کو میں بتاتا ہوں, ان کا سیاسی گھرانے سے تعلق ہے. یہ ان کا بھائی منظور صاحب نیشنل اسمبلی کے 85 کے الیکشن لڑ چکے ہیں. یہ پولیٹیکل فیملی ہے. نہیں تو ہم ایک گھر ہی ہے. میرا بھائی چھوٹا رہتا ہے الیکشن, ابھی بھی کچھ فیملی ہوتا ہے. ابھی ان کا بھائی الیکشن میرا بھائی الیکشن لڑا تھا تو 34,000 ووٹ دیے, 34,000. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم لوگ اچھے ہیں,
कोई फर्क नहीं। उस कोने तक सब कच्चे, कोई अलग नहीं है, सब कच्चे, सब कायद की क्या है। वो नाराज है साहब, आपकी नाराजगी की भी इत्तला आ रही थी कि आप भी शदीद नाराज। मुझे आप लोगों से ही पता चला था। थे जो छोड़ के चले गए, जफरी साहब थे, अरबाब रहीम साहब थे, जो लोग छोड़ के चले गए बाकी तो क्या आप उनको बनाएंगे? आप मेरी बात सुन। मेरा मैंडेट, मैं भाई डिसिप्लिन का कायल हूँ, मेरा मैंडेट है 21 तारीख, उस मुतालिक मुझसे सवाल करो तो बिल्कुल मैं बता सकता हूँ। आपके जुबैर साहब ये बताइए कि जब से इस्तेमालिया कमेटी पहले जब आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उसके कन्वीनियर आप थे, लेकिन उससे अगले दिन जो नोटिफिकेशन हुआ मशीनरी साहब कन्वीनियर बने, फिर उसके बाद जो इजलास हुए उसमें आपने शिरकत नहीं की, जबकि आप मैं जवाब दे देता हूँ, उसकी क्या वजह है? क्या नाराज थे आप? तो भाई पहली बात ये है कि 3 मीटिंग्स थी जिस पर जूम कॉन्फ्रेंस था, और पार्टी में ये रिवायत है रेगुलरली जूम इज यूज्ड, तो जूम कॉन्फ्रेंस से मैंने ज्वाइन किया था, एक नहीं की थी जिसमें मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, बस उसके अलावा तो अब हर रोज़ इनसे मुलाकात होती है। अच्छा जुबैर साहब, ये फरमा दीजिए कि एक सियासी सवाल है कि जैसे आप भी और आपके सीनियर रहनुमा भी कहते हैं कि माशी उसकी खुशहाली का खाका भी पेश करेंगे, क्या पहले जो माशी खाका वो अपने भाई को शहबाज शरीफ को नहीं दे सकते थे कि कोई पता निशानी निकाल लेते, या वो नाकाम किया? नहीं, मैं इसका जवाब दे देता हूँ। और दूसरा सर ठीक है कि बात हो गई जो साबिक एस्टेब्लिशमेंट के साबिक वजीर थे, लेकिन आप अगर लेके जाते हैं तो रुकेंगे? अच्छा, पहले जो माशी हिसाब से अप्रैल 2022 में जब हमारी हुकूमत आई थी तो वो एक इंटरम हुकूमत थी 15-16 महीने के लिए। माशी ढांचा जो दिया जाता है, जो अब हम कह रहे हैं देंगे, वो 5 साल का मैंडेट की वजह से देंगे कि 5 साल का आपको मैंडेट मिलेगा, 5 साल में आपका क्या प्रोग्राम होगा, क्या क्या आप रिफॉर्म्स करेंगे, चाहे वो टैक्स के शोबे से हों, बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए लिहाज से, महंगाई ख़त्म करने के लिहाज से। सो वो दोनों पीरियड का मुवाजना इस तरह से नहीं किया जा सकता, चाहे वो स्टेट इंस्टीट्यूशंस को ठीक करने के हवाले से होगा। दूसरा आप कहता है झंडे कौन लेके जाएगा, क्या अरे पॉलिटिकल पार्टी है, कोई वो तो नहीं है कॉर्पोरेट वर्ल्ड या कोई ऐसा इदारा कि जी हम झंडे चेक करेंगे कौन क्या लेके आए। झंडे कौन, इंशाल्लाह ताला जहाँ तक हमें पता है वो एक ही झंडा होगा, उसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का नाम होगा और शेर का निशान। सर मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला। कारकुन आपके गरीब हैं, उन गरीब कारकुनों को कौन लेके जाएगा, उनकी दिहाड़ी कौन देगा? लाहौर में स्कीम चल रही है, दिहाड़ी वाले कारकुन नहीं बात कर पहले मीनार पाकिस्तान जाएंगे। जमानत किस के अदालत एक तरफ हो जाएगी? नहीं, वो सारे हम पहलू मुकम्मल करेंगे, लीगल पहलू। तो उसके लिए तो पहले फिर जेल जाना पड़ेगा ना? नहीं, वो लीगल पहलू भैया हम कोर्ट से अप्रूवल लेके ही जाएंगे, वो आप फिक्र नहीं पहले कोर्ट से अप्रूवल लेंगे। जी। और ये अदालती फैसले में मुनसर करता है। अगर अदालती फैसले उनको इजाज़त दे देता है तो मीनार पाकिस्तान में आएंगे, अगर अदालती फैसले उनको इजाज़त नहीं देता वो जेल जाएंगे। पहले क्या कोई अदालत हमने जमानत की है, हमने उसके लिए अपना रास्ता इख्तियार किया है। हमारी वकला की टीम राहदारी जमानत की दरख्वास्त दायर करेगी। ऐसा वो जो कहा था वज़ीर दाखिला ने फरमान वकील ने कि वो गिरफ्तार भी हो सकते हैं। गिरफ्तार, अगर वो राहदारी जमानत ना दे तो गिरफ्तार हो जाएंगे। उसके लिए तैयार है? हाँ बिल्कुल। कि पहली बात तो ये कि मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस काबिल समझा कि मेरा मौक़िफ़ ने मियाँ साहब आएंगे और अपने आप को कानून के सामने पेश करेंगे। और इस्तक़बाल का मकसद ये है कि हम ये बताना चाहते हैं
کہ 2017 میں جو فیصلہ ہوا تھا اس کے پیچھے کیا عوامل تھے. آج بھی عوام جو ہے ان کی راہ تک رہی ہے اور ہمیں امید ہے کہ بھرپور جو ہے اپنا استقبال ہوگا, تاریخ میں جب یہ رقم ہوگا اور انشاءاللہ ایک نیا دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور وہ انشاءاللہ اپنے آپ کو قانون کے سامنے پیش کریں گے. ان کی قانونی ٹیم نے اس حوالے سے تیاری کی ہوئی ہے اور انہیں پوری امید ہے کہ وہ سرخرو ہوں گے اور جس طرح دیگر لوگوں کو ضمانتیں ملی ہیں ان کو ضمانت مل جائے گی انشاءاللہ. کیسے استقبال کو آپ کیسا, آپ کو لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ شاید کوئی لاکھوں کا مجمع پورے ملک میں لوگ نکل آئیں گے, مطلب کس بات کو نکلیں گے, ایسی کیا بات ہے کہ جس کے لیے لوگ نکلیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میاں صاحب کے حوالے سے ایک بات تو طے ہے کہ انہوں نے جب بھی حکمرانی کی ہے انہوں نے عوام کی بہبود, فلاح اور ملک کی ترقی کے لیے کام کیا ہے. آج بھی ان کے لگائے ہوئے پروجیکٹ جو ہیں وہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ وہ پاکستان کے بہترین خیر خواہ ہیں. عوام کی یہی توقعات ہے اور امید ہے کہ ان کے آنے کے بعد جو معاشی حالات میں بدتری اور زوال آیا ہے اس کو وہ چیک کر رہے ہیں, مطلب روکیں گے, چونکہ ان کا تعلق ایک کاروباری گھرانے سے ہے اور آج جو سیاست ہے, ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ معیشت پہ ڈپینڈ کرتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی قیادت میں انشاءاللہ ہم ایسی پالیسیز واضح کریں گے جس سے کہ پاکستان پھر اسی طرح ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا جو 2017 میں یہ ڈسٹرب ہو گیا تھا. یہ بات تو پھر آپ کی پھر حکومت آ گئی 1.25 سال کے لیے, وہ ڈسٹربنس کے بعد تو آپ کو اقتدار مل گیا. دیکھیے عرض یہ ہے کہ ٹھیک ہے کہ اس کے سربراہ جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد صدر یا شہباز شریف صاحب تھے, لیکن آپ بھی جانتے ہیں کہ 13 اتحادی جماعت تھی یا حکومت میں تھے. آپ کو بھی پتہ ہے کولیشن میں جو ہے فیصلے کرنا سب باہمی رضامندی کے ساتھ ذرا مشکل ہوتا ہے. ہمیں امید ہے کہ پاکستان کے عوام اس دفعہ سنگل پارٹی کو مینڈیٹ دیں گے, مسلم لیگ نون کو, تاکہ مسلم لیگ نون اپنی پالیسیز جو ہے بالکل مطلب اس طرح امپلیمنٹ کریں جس طرح 2017 تک یا 18 تک انہوں نے کی تھی, تبھی جا کے حالات جو ہے بہتر ہوں گے. یہ پہلی بات تو میاں صاحب جس وقت ان کو یہ سزا سنائی گئی تھی, ابھی اس میں نہیں جانا چاہتا کہ کس طرح کی سزا تھی, مگر وہ اپنی وائف کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے اور اپنی بیٹی کے ساتھ آئے تھے. ایک آدمی جو اتنا بڑا قدم اٹھا سکتا ہے اس کے لیے بڑی چھوٹی چیز تھی. اب وہ آ رہے ہیں اور وہ کبھی بھی قانون کی پاسداری کریں گے, میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں. میرے خیال سے روایت ہے کہ آپ کو ایک بیل دی جاتی ہے کہ راداری کی, جس کے اندر آپ آ سکتے ہیں اور اس کے بعد وہ جا کے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ قانون کی رسپیکٹ کریں گے. اور اس وقت جی ہمارا سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ 4 سال بعد قائد صاحب آ رہے ہیں. آج آپ نے یہاں پہ جو جوش و خروش دیکھا ہے اور لوگ جو باتیں کرتے تھے کہ نون لیگ جو ہے وہ سندھ کے اندر ڈیوائیڈ ہے, میرے خیال سے اس ایک پوائنٹ کے اوپر کہ میاں صاحب کو ایک بڑا استقبال کرنا چاہیے. اور آپ دیکھیں گے کہ سندھ کی تاریخ میں پہلی بار اتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ قائد کو ریسیو کرنے کے لیے جائیں گے پنجاب میں. جی کہ استقبال جو ہوتا ہے وہ جو لوگ محبت کرتے ہیں اپنے قائد سے وہی جواب دے سکتے ہیں اس چیز کا. استقبال تو میاں صاحب کے بڑے, خاص طور پہ کراچی کے اندر میاں صاحب کے بہت احسانات ہیں. کراچی میں اگر میں آپ سے کہوں کہ جو پیس آئی ہے اس کا کریڈٹ میاں صاحب کو جاتا ہے. کراچی میں جو بھی پروجیکٹس آپ نے دیکھے ہوں, گرین بس سروس کو آپ دیکھ لیجئے, K4 کا منصوبہ دے دیں, لیاری اسپیکٹس پہ دیکھ لیں, یہ تمام چیزیں جو ہیں میاں صاحب کا مرہون منت ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اگر میاں صاحب ایک بار اور پرائم منسٹر بنتے ہیں تو جو بھی منصوبے, دیکھیے 16 لوگوں کو مینڈیٹ دلایا گیا تھا, کراچی کا سیٹیں دلائی گئی تھی. کیا پی ٹی آئی نے کوئی ایک کام کیا کراچی کے لیے؟ کوئی کام نہیں کیا. اگر کسی نے کوئی کام کیا ہے تو میاں صاحب نے, ڈسپائٹ کہ ان کو کراچی سے کوئی سیٹس نہیں تھی. تو مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ کراچی بھی وہ آئیں گے اور کراچی میں اچھے منصوبے جو ہیں وہ دیں گے, شروع کریں. سر دیکھیے میں تو پورے پاکستان کی تو بات نہیں کر سکتا کیونکہ باتیں ہو رہی ہیں ملینز کی, مگر یہاں سے ہم ابھی تک کئی ٹرینیں جو ہیں ہم بک کرا چکے ہیں, کیونکہ جب کنفرمیشن ملتی ہے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ 2 لوگ کچھ بائی روڈ بھی جا رہے ہیں, مگر ہمیں ڈر یہ ہے کہ ایسا نہیں ہو کہ اس وقت اتنا زیادہ رش ہے کہ لوگ اسٹک ہو جائیں لاہور میں جب انٹر ہوں. تو ہمارا زیادہ جو فوکس ہے اس وقت وہ ٹرینوں پہ ہے. ابھی تک 3 ٹرینیں جو ہیں ہم وہ بک کرا چکے ہیں اور جیسی کنفرمیشن اور مل رہی ہے ہم اور ٹرینیں بک کرا رہے ہیں. اور جوش و خروش بہت زیادہ ہے. جی اب فگر کا ایگزیکٹلی ٹو بی اب اٹس ٹو ارلی ٹو سے, یہ مجھے پتہ نہیں ہے کیونکہ اٹس ٹو ارلی, بٹ ڈیفینیٹلی از گوئنگ ٹو بی بگ نمبر. جی سنگھ ٹی وی HD کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.